अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम का नाम है गुड मॉर्निंग कराची और मेरा नाम है मोहम्मद यासिर। नाज़रीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची में मुख्तलिफ नौइयत के मामलात और मसाइल के ऊपर गुफ्तगू की जाती है और हमारी कोशिश ये होती है कि अवामी नौइयत के मामलात और मसाइल के ऊपर प्रोग्राम में गुफ्तगू करें। पिछले कई प्रोग्राम से सिलसिला जारी है। मुल्क की जो मौशी सूरत हाल है वो प्रोग्राम में ज़ेर बहस आ रही है और मैं हमेशा एक बात अपने प्रोग्राम्स के ज़रिए दोहराता हूँ कि एक आम आदमी का, आम पाकिस्तानी, उसका कतई इन तमाम चीज़ों से ताल्लुक़ नहीं है कि ऐवान में क्या कुछ हो रहा है, किस शख्स की कितनी मुद्दत मुलाजमत हो चुकी है या होना बाकी है, या उसका क्या सिलसिला है, या आप क्या फ़ैसले कर रहे हैं, अहम कौमी इदारे क्या सोच रहे हैं। यकीनन उसकी अपनी एक अहमियत है, उसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तहम एक आम आदमी की जो सोच का महवर और मरकज़ है वो सिर्फ महज 2 वक्त की रोटी है और जो अदाद शुमार, जो अशारिये दिखाए जा रहे हैं वो कुछ और कहानी बयान कर रही हैं। और जो सतही नौइयत के मसाइल हैं, जैसा मैंने अर्ज़ किया कि गंदम है, दीगर अजनास हैं और दीगर अशिया खुर्दनोश हैं, उसकी कीमतें जिस तेज़ी से उसमें इजाफ़ा हुआ कीमतों में गुज़िश्ता सालों में, उसमें उस तरह कमी वाक़ई नहीं हुई। तो एक आम आदमी सिर्फ ये जानना चाहता है कि ये जितने भी पॉलिसी साज हैं वो क्या सोच रहे हैं और क्या वाक़तन उनकी तरजीहात में ये चीज़ शामिल है कि इन तमाम मसाइल से एक आम आदमी को छुटकारा दिलाया जा सके। सूरत हाल ये है कि आने वाले वक्त में अब बहुत जल्द बजट की अब आमद है और ये भी मैं अर्ज़ कर चुका हूँ इससे पहले कि माजी में ऐसा यकीनन हुआ करता था कि जब बजट आया करता था तो लोगों की परेशानियां बहुत ज़्यादा बढ़ जाया करती। तमाम खुदा का शुक्र है कि तमाम हुकूमतों ने, तमाम सियासी जमातों ने बहुत मिलकर इसके ऊपर काम किया और अब वो जो साल में एक दफ़ा लोगों को हज़ीमत उठानी पड़ती थी, तकलीफ़ का सामना होना पड़ता था, उससे अब निजात दिलाकर हर 15 दिन के बाद एक बजट पेश करना शुरू किया और अब तवातुर के साथ उनको जो है वो परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से वो तकलीफ़ जो है वो ज़्यादा उनको महसूस नहीं होती। तो ये सिलसिला जारी है। हर 15 दिन के बाद पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा किया जाता है और उसके बाद फिर ख़ुद ब ख़ुद तमाम चीज़ें बढ़ती चली जाती हैं और एक दफ़ा जब कीमतों के बढ़ने का सिलसिला शुरू होता है तो उसके बाद कम होना बहुत मुश्किल और पेचीदा काम होता है। बहरहाल ये सिलसिला जारी रहेगा। सवाल जवाब का बहुत सारे पैगामात आपके मौसूल हो रहे हैं मुख्तलिफ़ हवालों से, सेहत के हवाले से जो मामलात और मसाइल हैं। प्रोग्राम का दूसरा सेगमेंट है, उसमें इंशाल्लाह ज़रूर ज़ेर बहस आएंगे। मुझसे मेहमान स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाएँ, उनको खुशामदीद कहूँगा और उसके बाद फिर गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले जो आज हमारे मेहमान हैं प्रोफेसर सलमान राजा साहब, जो कि शऊर के हवाले से काम कर रहे हैं, माहिर शऊर हैं, उनको मैं खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया आपका, बड़ी नवाजिश प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। उनके हमरा तशरीफ़ फरमाएँ अनीला अंसारी, जो कि डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं विमेंस विंग सिंध की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, उन्हें खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया अनीला प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। वालेकुम अस्सलाम और सुबह खैर आपको। तो नाज़रीन, आज मुख्तलिफ मामलात पर गुफ्तगू की जाएगी और ख़ास तौर पे सलमान राजा साहब हैं, इनसे ज़रा बात करेंगे। सलमान, ये शऊर के हवाले से इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत है काम करने की, और जैसे भी प्रोग्राम शुरू होने से कबल भी गुफ्तगू आपने समात फरमाई, तो शऊर की सबसे ज़्यादा जब कमी हो तो क्या कुछ करने की ज़रूरत है जहाँ पे माहौल ऐसा हो कि सोशल मीडिया के ज़रिए जहन साजी लोगों की जाती हो और फिर अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता हो, वो चाहे कोई भी मकासद हैं। यहाँ पे हर ग्रुप, हर तबका, हर शख्स अपने अंदाज से लोगों को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है। मैं आपकी राय जानना चाहूँगा ये किस हद तक ज़रूरी है और कैसे इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल किया जाए। यासिर, आपने बिल्कुल सही बात कही। देखिए, शऊर तो एक ऐसी चीज़ है जो कि जैसे कुरान में भी फरमाया गया अल्लाह ताला ने कि हर चीज़ को अल्लाह ने शऊर बख्शा है। एक पत्थर का भी शऊर है, एक पहाड़ का भी शऊर है, दुनिया का भी शऊर है, इंसान का भी शऊर है, जानवर का भी शऊर है, हर चीज़ को शऊर बख्शा है। और शऊर की बुनियादी तारीफ ये है कि अपने वजूद का एहसास रखना, इस चीज़ का शऊर रखना। अब हमारे मुल्क को अगर हम देखें इस पॉइंट ऑफ व्यू से, तो हमारी जो अवामुन नास है, मेजॉरिटी है, क्योंकि तालीम की कमी है, तालीम अवेयरनेस लाती है, क्योंकि जानकारी की कमी है, क्योंकि गौर व फिक्र की कमी है, और ना ऐसे माहौल, ऐसे मौके प्रोवाइड किए जा रहे हैं जहाँ उनकी तरबियत आवाम की हो इस मामले से लेकर शऊर की।
اور پاکستان میں اس پہ بالکل کام نہیں ہوتا. آئی ایم پرابلی دا فرسٹ پرسن جو اس پہ کام کر رہا ہے, اور شاید کوئی ادارے بھی نہیں جو اس کو سرٹیفائی کرتے ہو. انٹرنیشنلی اس پہ بہت کام ہوتا ہے. تو جب عوام لا علم ہوتی ہے, کم بے شعور ہوتی ہے, تو بے شعور انسان اور کم علم انسان کا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ اس کو آپ جذباتی طور پر جس طرح مینیپولیٹ کرو وہ ہو جاتا ہے. بالکل صحیح. اچھا, جو انسان جس کے اندر تعلیم کی کمی ہوتی ہے وہ جذبات کا جو پلیٹ فارم ہوتا ہے اس پہ ٹھہرا ہوتا ہے اس کا. اچھا, غور کیجیے گا انسان کی بنیادی بیسک جو ایگزسٹنس ہے وہ دو چیزوں کے ارد گرد ریوالو کرتی ہے, ایک خواہشات اور ایک جذبات. خواہشات کھانا سونا, جنسی ضروریات اور آرام دہ گھر روٹی کپڑا مکان جس کو ہم کہتے ہیں, اور جذبات کا تعلق ہوتا ہے ریلیشن شپ سے, ہاؤ سوسائٹی از نیٹڈ اور آپس میں کس طرح ریلیشن شپس رہتے ہیں. تو ان چیزوں پہ سب سے زیادہ ایکسپلائٹ ہوتا ہے انسان, سب سے زیادہ اس کو مینیپولیٹ کیا جاتا ہے. اور اگر میں اپنے رائے دوں تو اس ملک کے اندر جو عوام کے ساتھ ہو رہا ہے وہ یہی ہو رہا ہے کہ وہ خواہشات اور جذبات میں پس رہے ہیں اور اس پہ مینیپولیٹ کیے جا رہے ہیں, چاہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہو, چاہے وہ پولیٹیکل طریقے سے ہو, چاہے وہ کلٹ فالوئنگ کے ذریعے ہو, چاہے وہ ریلیجیس فالوئنگ کے ذریعے ہو, چاہے وہ کسی بھی مدعے کو لے کر, چاہے وہ LGBTQ کا معاملہ ہو. ہر چیز میں ہمارے جذبات سے کھیلا جاتا ہے, ہمارے خواہشات سے کھیلا جاتا ہے. اور اینڈ رزلٹ کیا ہوتا ہے, جیسے آپ نے ابھی فرمایا کہ عوام کو بڑی آسانی ہو گئی ہے, 15 دن بعد تکلیف پہنچتی ہے, اب جھٹکا نہیں لگتا. اب جھٹکا نہیں لگتا. تو بس یہ حال ہے ہمارے ملک کا. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ واقعتاً یہی وہ معاملات ہیں جس کے تحت لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے, یا ان کی سوچ کو اس طرف مبذول کروا دیا جاتا ہے کہ وہ ان تمام چیزوں میں اگر مصروف رہیں گے, مشغول رہیں گے, تو پھر دیگر معاملات کے بارے میں سوچنے کی ان کو شاید وقت نہ ملے. یہ آپ اب دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے ہی, ویسے تو بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جس کو یکسر نظر انداز کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تاہم ایک چیز ابھی نظر سے گزری ہوئی ہے کہ گرمیوں کے موسم میں اب یہ انسان کی ایک ذمہ داری باری تعالیٰ نے اس کے اوپر لگائی ہے کہ وہ کل جتنی بھی دنیا کی اندر جو مخلوق پیدا کی ہیں یہ اس کے تابع ہیں, یا ان کی ذمہ داری اس کے اوپر ہے. جانور, چرند پرند, ان کا خیال رکھنا ضروری ہے. گرمیوں کے موسم میں یہ پانی وغیرہ جو آپ رکھ دیتے ہیں کچھ لوگ, اس کے اندر تھوڑی سی جو ہے وہ آپ کو ضرورت ہے. ہر شخص یہ کوشش کرے, کیونکہ ارد گرد جتنی بھی مخلوق ہے ان کا بھی خیال رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے, تو اس کا ضرور اہتمام کریں. تو یہ بحیثیت انسان ایک آپ کی ذمہ داری ہے. لیکن جیسے ابھی کچھ دیر پہلے ہی کہا گیا, سلمان صاحب نے اس چیز کی نشاندہی کی کہ ہم اتنا مصروف ہو گئے ہیں, اس حد تک ہمیں پیس دیا گیا ہے ان تمام معاملات میں کہ اس طرف ہمارا ذہن نہیں جاتا. انیلا, سیاسی معاملات آپ کے سامنے, ہر دفعہ سوال آپ سے وہی ہوتا ہے. تھوڑا ٹھہراؤ آتا ہے تو کچھ بہتری کی امید نظر آتی ہے. تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہ سیاسی جماعتیں بھی چاہتی ہیں کہ یہ جو کھینچا تانی کی سیاست ہے وہ چلتی رہے. اب تو شکر ہے خدا کا, جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں ملک کی ان کو تو اس چیز کا اندازہ ہو چکا ہے. تاہم ایک سیاسی جماعت, بڑی سیاسی جماعت, مخالف بھی اس کے لوگ ہیں, وہ یہ کھینچا تانی کا سلسلہ وہاں ختم نہیں ہو رہا. کیا سمجھتی ہیں, سیاست ایک طرف رکھتے ہوئے کیا اس چیز کو اب تھم جانے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ جو معاشی معاملات جس کی ابھی بات ہو رہی تھی اس قدر پیچیدہ ہو چکے ہیں کہ اب ہم شاید اور کسی ایڈونچر کے متحمل نہیں ہو سکتے. آپ کی اس پہ کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا ذرا اس پہ گفتگو کیجیے. دیکھیں, یہ جو آپ ایڈونچر کی بات کر رہے ہیں اور جو ایک جماعت ہے جس کا ایٹیٹیوڈ ہے اس کو اب تھم جانے کی نہیں, ان کی اس ایٹیٹیوڈ کو پاکستان کی بقا کے لیے ختم ہو جانے کی ضرورت ہے. انہیں سینسیٹائز ہونا پڑے گا پولیٹیکلی. مجھے لگتا ہے کہ وہ جماعت پالیٹکس میں تو آ گئی ہے پر آئیڈیالوجی بیس جماعت نہیں ہے, پولیٹیکلی سینسیٹائز نہیں ہے, اور عوام سے زیادہ وہ مجھے لگتے ہیں سیلف سینٹرڈ ہیں. ان کے لیڈر سے لے کے جو لیڈر کو باقی ان کے چھوٹے لیڈرز جو ہیں وہ ریپریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہر کچھ دن بعد آپ جیسے دیکھتے ہیں کہ ایک نیا لیڈر جو ہے وہ سامنے آ رہا ہوتا ہے. کبھی تو یہ ہوتا ہے کہ گھنٹوں کے بعد بھی آ رہا ہوتا ہے. تو لیڈر جو ہے نا وہ اوور ا نائٹ نہیں بنتے, لیڈر ان بورن ہوتے ہیں, اور ایک پروسیس کے بعد جو ہے نا لیڈر بنتے ہیں. ہم نیلسن منڈیلا صاحب کو دیکھیں کہ انہوں نے ایک پوری اسٹرگل, ایک پروسیس سے گزرے. ذوالفقار علی بھٹو کی جب آپ ہسٹری دیکھتے ہیں کہ ان کی پوری فیملی, انہوں نے دیکھیں وہ پہلے پاکستان کے الیکٹڈ پرائم منسٹر تھے جنہوں نے پاکستان کو آ کے, پاکستان بن گیا تھا, اس کے انفراسٹرکچر نہیں تھا, اس کی بیس نہیں تھی, وہ آ کے انہوں نے دی, عوام کو شعور دیا. اس کے بعد ان کو بہت سی ایسی چیزوں کی سزائیں ملی جس کی وجہ سے انہیں ہینگ کر دیا گیا, اور ایک ایکسٹرا جوڈیشل مرڈر کے زمرے میں ان کا یہ آتا ہے. پھر فیملی نے سفر کیا. محترمہ بے نظیر بھٹو کو دیکھیں, ایک پروسیس سے گزری, برے حالات سے گزری. تو جب ایک انسان ایک پروسیس سے اور ایک
اس سے گزر کر آتا ہے تو اس کی اپنی ایک سوچ ڈیولپ ہوتی ہے. یہ سارا کچھ انہوں نے اپنی ذات کے لیے نہیں کیا, عوام کے لیے کیا. ذوالفقار علی بھٹو جو ابھی کچھ وقت پہلے ہی لیبر ڈے جو ہے وہ گزرا ہے, تو قائد عوام وہی پہلے وہ پاکستان کے لیڈر تھے جنہوں نے سب سے پہلے مزدور کے لیے سوچا, مزدور کو, آجر اور اجیر کو ایک ٹیبل پہ بٹھایا اور کہا بات کرو, ایک دوسرے کے مفادات کا سیف گارڈ کرو. ایسا نہیں ہے کہ میں آپ کے مفادات اور خاص طور پہ عوام کے مفادات کا خیال نہ رکھوں. میرا چیئرمین, میرا لیڈر جو ہے وہ بالکل آؤٹ آف دی ورلڈ ہے, اور ان کے اندر جو ڈائمنڈز اینڈ روبیز لگے ہوئے ہیں وہ شاید کبھی کسی میں نہیں تھے, اور پھر مذہب کا غلط استعمال بھی اس پارٹی نے کیا. اور مجھے لگتا ہے کہ آپ نے صحیح کہا, اور سلمان صاحب نے بھی, کہ جو شعور ہے, آپ کو شعور, جب آپ اسکول میں جاتے ہیں آپ کو وہاں سے تعلیمی شعور ملتا ہے, اور تعلیم حاصل کرنا قرآن شریف میں بھی اللہ کے نبی نے بھی کہا کہ علم حاصل کرو چاہے آپ کو چائنا بھی جانا پڑے. جب آپ کی بیسک چیز آپ کے پاس علم ہی نہیں ہے, اور آپ پراپر اسکولز میں نہیں گئے ہیں, اور ان گائیڈڈلی اور اوور ا نائٹ جو ہے وہ آپ ایک لیڈر بن کر آ جاتے ہیں وایا سوشل میڈیا, کہ سوشل میڈیا پہ یہ چیز دیکھیں, سوشل میڈیا کا بھی نیگیٹو اینڈ پازیٹیو دونوں امپیکٹس ہیں. آپ, مجھے لگتا ہے کہ وہ پارٹی جو ہے اس نے ایک نیگیٹو اور ایک سوشل میڈیا کو ایک غلط رنگ دیا, اور خاص طور پہ جو مجھے لگتا ہے اس میں سب سے زیادہ یوتھ جو ہے نا وہ افیکٹیز ہیں. آپ نے ان کی سوچ کو بالکل مجروح کر دیا, ان گائیڈڈ کر دیا, ان کو بس یہ کہہ دیا کہ بس ایک بندہ پورے پاکستان میں ٹھیک ہے, باقی سارے غلط ہیں. وہ کلٹ فالوئنگ شروع ہو گئی, جس کا نتیجہ یہ نکلا جو گزشتہ روز ہم نے جو کچھ دیکھا, جو کچھ بار بار بتایا گیا, جو لاسٹ ایئر 9 مئی کو ہوا ہے, یہ اس کی شکل میں پھر جو اس کے کانسیکوینسز ہیں اس کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے. اور پھر جہاں نوجوان طبقے کی آپ نے ابھی جیسے بات کی, جب اس میں شعور ہی نہ ہو, تعلیم ہی ان کے پاس نہ ہو, ابھی بڑی تعداد ایسی جو اعداد و شمار پیش کیے جاتے ہیں نا, اس پہ میں ہمیشہ سے تھوڑا سا ڈاؤٹ اس لیے رکھتا ہوں کیونکہ آپ کے پاس ابھی تک سینسس کا جو فگر ہے وہ صحیح کیونکہ نہیں ہے. ہر جگہ, ہر جلسے میں, ہر تقریر میں, ہر جگہ جب آپ دیکھتے ہیں تو ایک نئی فگر آپ کو دی جاتی ہے. ابھی تک یہ نہیں طے ہوا کہ ہم 20 کروڑ ہیں, 22 کروڑ ہیں, 24 کروڑ ہیں, 25 کروڑ ہیں, 25 کا ہے, ہر شخص اپنے حساب سے جو ہے وہ کہہ رہا ہے. جی سلمان صاحب, اس پہ مزید کیا کہا جائے؟ اب تعلیمی اداروں کے اندر تعلیم تو لوگ حاصل کر رہے ہیں, بچے ہمارے ماشاءاللہ رسیدیں ہیں, ڈگری ہیں, سرٹیفکیٹ ہیں, سب کچھ ہیں, لیکن سڑک پہ چلتے ہوئے وہ ساری چیزیں کہاں ہیں, وہ جو ریفلیکٹ کیوں نہیں ہو رہی سوسائٹی میں, یہ سوال آپ. جیسے 2 باتیں میں عرض کرنا چاہوں گا. پہلی بات تو آپ نے نوجوانوں کا ذکر کیا, جیسے ہمیں صحیح تعداد نہیں پتہ, وہ تعداد جتنی بھی ہو وہ قابل احترام ہے, لیکن جو نوجوان ہوتے ہیں نا, وہ جیسے ایک جسم کا ایک پورا سسٹم ہوتا ہے نا, اس کے اندر جو مین فنکشن کرنے والا جو آرگن ہوتا ہے وہ ہارٹ ہم مانتے ہیں, کیونکہ ہارٹ جب بلڈ پمپ کرتا ہے تو پوری باڈی میں جاتا ہے, اور اگر وہ مین سینٹر آف دا پمپنگ سسٹم بند ہو جائے تو یہ ہمیں پتہ ہے بیسک بات. تو نوجوان نسل جو ہوتی ہے نا, جو 18 سال سے لے کر 30-35 سال, یہ دل ہوتی ہے کسی بھی نیشن کا. ایک بات میں اکثر بولا کرتا ہوں کہ اگر کسی قوم کی ڈائریکشن چیک کرنی ہے وہ کس طرف جا رہی ہے, تو یہ غور کریں کہ اس کے نوجوانوں کا کیا مزاج ہے, وہ کس طرف جا رہے ہیں, وہ جو سوچ رہے ہیں, جو کر رہے ہیں, چاہے وہ کلٹ فالوئنگ کر رہے ہیں, چاہے وہ سوشل میڈیا پہ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں, چاہے وہ ویڈیوز بنا رہے ہیں, چاہے وہ نان پروڈکٹیو چیزیں کر رہے ہیں, جو بھی وہ کچھ کر رہے ہیں کلیکٹیولی, وہ ملک کی آپ کا فیوچر ہے. ایک تو ہمیں اس چیز کا احساس اور ادراک ہونا چاہیے, اور ان نوجوانوں کو جب ہمیں کنٹرول کرنا ہے یا ان کے فیوچر کو بہتر کرنا ہے, ملک کے فیوچر کو بہتر کرنا ہے, تو آپ نے ان نوجوانوں کی ٹریننگ یا تربیت یا بنیادی تعلیم ان کو دینی ہے. اب یہاں پہ ہمارے ملک میں بہت بڑی تعداد ہے, کروڑوں کی تعداد ہے جس میں نوجوان بچے اسکول نہیں جاتے. ابھی ریسنٹلی یہ بات ہو رہی تھی اس ٹاپک کے اوپر. دیکھیں, اسکول جانا, یونیورسٹی جانا جو ہے نا, وہ آپ کے ذہن کو شارپ کرتا ہے, مائنڈ کو شارپ کرتا ہے. یو گیٹ ٹو لرن کہ بھائی انجینئرنگ کیسے کام کرتی ہے, مارکیٹنگ کیسے کام کرتی ہے, میڈیکل سائنس کیسے کام کرتی ہے, سارے فیلڈ آف اسٹڈیز آپ اسکول میں سیکھتے ہو. لیکن ہر انسان کے اندر ایک چیز کامن ہے, اور ہر انسان کو ایک چیز سیکھنی چاہیے, وہ ہے آداب. بہت اچھی بات. وہ ہے کردار, وہ ہے کریکٹر, مورل ویلیوز, کہ میں کہیں بھی کھڑا ہوں, میں کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہوں, مجھے یہ غلط نہیں کرنا چاہیے, کسی کا حق نہیں مارنا چاہیے, کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنا چاہیے, کسی کو ابیوز نہیں کرنا چاہیے, دوسرے کی رائے کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. یہ ہمارے ملک میں معذرت کے ساتھ اس کا فقدان نظر آتا ہے. یہ چیز نہ اسکولوں میں تعلیم دی جا رہی ہے, نہ اساتذہ کے پاس خود یہ تعلیم ہے. معذرت کے ساتھ میں خود بھی پروفیسر رہا ہوں اور پڑھاتا رہا ہوں, ابھی بھی پڑھاتا ہوں, تو جو میں دیکھتا ہوں اسٹوڈنٹس کے اندر اور دوسرے اساتذہ کے اندر, اس چیز کا شدید فقدان ہے. ہمارے ملک کے اندر سے یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز کہ اساتذہ کا کریکٹر خود کا, اور ان کا اسٹوڈنٹس کو تعلیم دینا, کردار سازی کرنا. ہمارے ملک کے اندر جو بھی اسکول جتنے بھی ہیں اچھی حالت میں نہیں ہیں, چاہے گورنمنٹ ہوں چاہے وہ پرائیویٹ اسکول ہو.
ان کے اندر تعلیم تو شاید دی جا رہی ہے, علم تو دیا جا رہا ہے, جانکاری تو دی جا رہی ہے, انفارمیشن تو دی جا رہی ہے, لیکن کریکٹر بلڈنگ نہیں ہو رہی. اور وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں جن کے نوجوانوں کی کردار سازی نہیں ہوتی. پہلے زمانے میں کوچوں میں, خانقاہوں میں, کونے کونے میں گلی کے ایسے چبوترے بنے ہوا کرتے تھے, وہاں بیٹھ کے بزرگ بیٹھے ہوتے تھے, بچے ان کی صحبت میں بیٹھتے تھے اور سیکھتے تھے. استادوں کے پاس گھر والے بھیجتے تھے کہ جاؤ ان کی صحبت میں رہو اور سیکھو. وہ صرف سبجیکٹ نہیں پڑھاتے تھے, وہ ان کی کریکٹر کو بلڈ کرتے تھے. ایک تو یہ ہمارے ملک سے تباہ ہو گیا. خواتین کا جو رول ہے, ماؤں کا جو کردار ہے, اس کو بہت زیادہ ٹارگٹ کر کے تباہ کیا گیا. ماڈرنائزیشن یا لبرلائزیشن کے نام پر جو بھی ہم کر رہے ہیں, میں اس سے اختلاف نہیں کرتا, ٹھیک ہے, ٹیکنالوجی بھی اچھی چیز ہے, لیکن اس ساتھ ساتھ جو ہمارے کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے, خواتین کے جو رول ہے, ماؤں کا جو رول ہے, ماں وہ نرسری ہوتی ہے. اب اس میں بحث کرتے ہیں لوگ, ایکسٹریم پوزیشن لیتے ہیں کہ اور خواتین کو گھر میں بند کر دینا چاہیے, ایک ایکسٹریم اینڈ ہے, یا خواتین کو بالکل آزاد چھوڑ دینا چاہیے. نہیں, ہمیشہ سولوشن اعتدال پسندی میں ہوتا ہے, سسٹین گروتھ جس کو ہم کہتے ہیں. تو جب تک ہم ان چیزوں کو ایڈریس نہیں کریں گے. اچھا, میرا سیاسی جماعتوں سے بڑا اختلاف, عاجزانہ اختلاف یہ ہے, چاہے وہ کوئی بھی پارٹی ہو, صحیح, کہ آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں اور جو کچھ کر رہے ہیں وہ اپنی جگہ پہ, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن پہ کوئی کمپرومائز کسی پارٹی کو نہیں کرنا چاہیے. وہ ہے تعلیم بنیادی, وہ ہے میڈیکل. کراچی کے اندر جو ہسپتال گورنمنٹ موجود ہیں, سول ہاسپٹل, جن ہاسپٹل, وہ ایک ہسپتال جو ہے 10-10 لاکھ لوگوں کو کیٹر کر رہا ہے, اور ہر بندہ کراچی کا جانتا ہے, وہاں جا چکا ہے. وہاں کی حالت کیا ہے, زمین پہ لوگ پڑے ہوتے ہیں. معذرت بیٹھی ہیں ہماری بہن یہاں پہ, کیا سیاست دانوں کو یہ نظر نہیں آ رہا؟ میں کہہ رہا ہوں, میں کسی بھی پارٹی سے ہوں, انسان تو ہوں, بالکل صحیح. تو انسانیت کا گلا گھونٹا جا رہا ہے ادھر. تو جو کھینچا تانی کی سیاست کا آپ نے ذکر کیا تھا, وہ کھینچا تانی کرتے رہیں, لیکن اس کی ایک تھریش ہولڈ بنا لیں کہ ان پیرامیٹرز پہ ہم بحث کریں گے, لیکن اس سے نیچے تو سب ایک ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اور شاید ملک اب اسی طرف باتیں ہو رہی ہیں, جا رہا ہے, خدا کرے ایسا ہی ہو. بالکل انیلا, یہ بڑی لاجیکل ڈبیٹ ہے, اس کے اوپر بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں. میں ایک دن میرا کارڈیو ویسکولر NICVT جانے کا اتفاق ہوا, تو میں کافی دیر تک آبزرو کرتا رہا کہ یہ جو نمبر آف پیشنٹ ہیں یہ کیوں اتنی تیزی سے بڑھتے جا رہے ہیں. پھر میں یہ دیکھ رہا تھا کہ پہلے تو ایک زمانے میں ہوتا یہ تھا کہ ابو 60 جو تھے ان کے ساتھ کوئی کارڈک پرابلم ہوا کرتا تھا, یا وہ اس طرح جایا کرتے تھے. اب جو آبزرویشن میں چیز آئی وہ یہ کہ جو ایج بریکٹ 30+ ہیں وہ مجھے زیادہ پیشنٹ نظر آ رہے تھے. بڑا حیران کن میرے لیے تھا. پھر میں جب ڈاکٹر سے ایک دو بات وہاں پہ کی تو انہوں نے کہا کہ کوئی سٹریس بہت زیادہ ہے, ورک لوڈ ہے, لائف سٹائل, یہ وہ. پھر یہ کہ ہمارے پاس ایسا انوائرمنٹ بھی نہیں ہے جس کے اندر کو ایک ہیلتھی سوسائٹی گرو کر سکے. بڑی انفارچونیٹ ہے. یہ سیاسی جماعتوں پہ, اب آپ کا کیونکہ تعلق ایسی سیاسی جماعت سے سندھ کے اوپر کافی عرصے سے رول کر رہی ہے, کیا یہ چیز کبھی زیر بحث آتی ہے کہ ہمیں اس طرح کا انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے؟ یہ جو لوڈ ہے, اب ہم ہاسپٹل چاہے 1000 بھی بنا دیں, لوڈ کم نہیں ہوگا انٹل اینڈ انلیس کہ ہمارے پاس ایک ہیلتھی انوائرمنٹ ہو. اس کے لیے تو کوئی ہم کام نہیں کر رہا. کیا کنسیڈریشن میں ہے یہ؟ نہیں, کنسیڈریشن میں ہے, اور جو میئر ہیں کراچی انہوں نے اس کو کافی فوکس کیا ہوا ہے. آپ دیکھیں کہ پارکس کے اوپر دیکھیں, ہیلدی ایکٹیویٹیز میں آپ کے جو ہے وہ پارکس آ جاتے ہیں, آپ کے کھیل کے میدان آ جاتے ہیں, آپ کے پاس فٹ بال اسٹیڈیم جو ہے وہ لیاری میں بنایا گیا, اس کی اوپننگ ہوئی, اس کے اندر جو ہے وہ یوتھ کو انوالو کیا گیا, ڈفرینٹ پارکس ایکٹیویٹیز. اس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ کافی اس کے اوپر سوچ رہی ہے, کام کیا ہے, کر رہے ہیں اور آگے فردر کریں گے. اس کی اگزامپل آپ کو جو ہمارے میئر ہیں مرتضیٰ وہاب, ان کے کام کو اگر آپ دیکھیں گے, بے شک میں میڈیا پہ نہ بتاؤں, آپ لوگوں کے پاس سارے ڈیٹا اویلیبل ہوتا ہے, تو کیا ہے اور زیادہ اور اچھا کرنا چاہیے. اور اس کی بہت شدید اس وقت ضرورت ہے کہ آپ دیکھیں اسٹریس جو ہے وہ 60+ کو بھی ہے اور 20+ کو بھی ہے. بچے اسکول, کالجز اینڈ یونیورسٹیز سے نکل رہے ہیں, ان کے پاس جابس نہیں ہیں, ان کے پاس ٹریننگ پروگرامز نہیں ہیں. جو بچے بہت اچھے ہیں, ایکسٹرا آرڈنری آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنسز ہیں, تو اسکالرشپس نہیں ہیں. تو یہ چیزیں جب تک ان کے لیے اویلیبل نہیں ہوں گی, یہ سسٹم ہونا بھی جو ہے نا, ایجوکیشن ہو گئی, ایجوکیشن کے بعد آپ کا نیکسٹ اسٹیپ جو ہے وہ آپ کی ٹریننگ پروگرامز ہیں, ٹریننگ کے بعد آپ کی جاب ریپلیسمنٹس ہیں, اس کے بعد جو ہے وہ آپ ایک اس میں جاتے ہیں کہ ایک پرماننٹ سولوشن کی طرف جاتے ہیں. میں بالکل اگری کرتی ہوں, ایسا ہونا چاہیے ہے. ہم صرف سوشل میڈیا کے اوپر رہ گئے ہیں. بچوں کو دیکھیں, بیکن ہاؤس جا رہے ہیں, سٹی اسکول, بڑے بڑے جو ہے وہ نام ہے اسکول کے, بڑی ہیوی فیسز جاتی ہیں, پر شام میں آپ دیکھیں کہ وہ بچہ جو ہے آل دا ٹائم صرف جو ہے وہ یا تو بلاگنگ کر رہا ہے, چھوٹا بچہ بھی ہے. آپ جو ہے نا بالکل کنفائن ہو گئے ہیں
सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पे बाहर निकलना जाना। सुबह हम पहले देखते थे कि पार्क के अंदर बूढ़े हों जवान हों वो नजर आते थे। अब मैं भी शायद उसी कैटेगरी में, क्योंकि हम लोग उस वक्त सो रहे होते हैं। तो मेंटल एक्टिविटीज आपको जो है वो इस तरफ जानी चाहिए जो आपकी हेल्दी एक्टिविटीज है, और इसमें गवर्नमेंट को काम कर रही है, पर मैं ये समझती हूँ कि ज्यादा और बड़े अच्छे लेवल पे करना चाहिए, और उसी यूथ को उसमें इन्वॉल्व करें, उनके साथ ब्रेन स्ट्रॉमिंग करें कि एग्जैक्टली इन हालात में आप क्या चाहते हैं। आप देख रहे हैं कि 2013 से एक पार्टी जो है वो आई, उसको जिस तरह भी जो है वो लाया गया, और फिर उसके बाद आप हालात वाकयात देखें कि महंगाई जो है वो सबसे ज्यादा ऊंचाई पे पहुंच गई। आप कह रहे हैं जिस तरह एवरी 15 डेज जो है वो पेट्रोल प्राइसेस बढ़ती है, क्योंकि हमारी इस वक्त जो है वो बैकबोन जो है वो पेट्रोल के ऊपर है। जैसे ही पेट्रोल प्राइसेस बढ़ते हैं, या बढ़ते तो हैं, कम प्राइसेस नहीं होते। जो प्राइस कंट्रोल डिपार्टमेंट्स हैं उनको इसके ऊपर बहुत सख्त नजर रखनी चाहिए। मुनाफाखोरी मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। हम आवाम जो है, जब तक हम अपना, हर एक का अपना रोल है, आप अपना एक पॉजिटिव रोल विद इन द सोसाइटी प्ले कर रहे हैं, मेरा रोल है, इनका रोल है, टीचर्स का है, पेरेंट्स का है। जब तक हम अपना रोल नहीं प्ले करेंगे और पॉजिटिव, और जो हमारी एज ए पाकिस्तान के सिटीजन रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, राइट्स जो है उस वक्त आपको मिलेंगे जब आप अपने हुकूक अदा करेंगे। हक की बात उस वक्त आएगी। हम कचरा फेंक देते हैं। अभी मेयर कराची ने पार्क्स बनाए, अब 1 महीने बाद आप देखेंगे कि वहां पे जो है वो गुटखा, वहाँ पे जो है वो बड़ी अनफॉर्चुनेट है। लेकिन अनफॉर्चुनेट चीज है ये। मुर्तज़ा वहाब साहब का मैं सोशल मीडिया पे एक मैं देख रहा था कोई इंटरव्यू, अब उसकी ज़ाहिर है कोई क्रेडिबिलिटी तो नहीं होती सोशल मीडिया पे, बहरहाल वो खुद बैठे हुए थे वहाँ पर, तो इतना मुझे हेल्पलेस नज़र आए कि मैं बड़ा हैरान था कि वो जिन चीज़ों का तस्करा कर रहे थे कि ना मेरे पास कोई अथॉरिटी है, ना मेरे पास कुछ वो है, ना मैं किसी प्लान को एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। मैं बड़ा हैरान था कि वो इतनी इंपॉर्टेंट पोजीशन उन्होंने एक्वायर्ड की हुई है, और माजी में बड़ा वो कहा करते थे कि मैं सब कुछ मेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सब कुछ। अब वो खुद मेयर है, बट आई एम वेरी सॉरी अनिला कि स्टिल फेल टू डिलीवर, और बहुत सारी चीज़ों पे मैं भी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा था कि वो उनको करना की ज़रूरत है, बट मैं वो इंटरव्यू देखने के बाद तो मैं बहुत ज़्यादा उसमें इस पे ज़रा जी इंटरव्यू की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं, वो इसलिए भी नहीं क्योंकि सोशल मीडिया पे, मैं तो उसको इसलिए नहीं कहता कि पॉडकास्ट वगैरह की कोई वो नहीं, और वो जो है गवर्नमेंट ऑफ सिंध के स्पोकमैन भी हैं। मुझे नहीं लगता कि कोई इस तरह जो है वो हेल्पलेस हो। देखिए चैलेंजेस तो हैं, पॉपुलेशन साइज बढ़ रहा है, हमारे मसाइल ज्यादा हैं, वसाइल कम प्लानिंग हैं, नहीं है ना, अनफॉर्चुनेटली कोई मैनेजमेंट नहीं है, ये भी तो इशू है, आप उसको कर रही हैं जी। होनी चाहिए, क्योंकि पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी और डिस्टेबलाइजेशन ये तो रहा है अनफॉर्चुनेटली, जो है उसकी वजह से जो है मुझे लगता है कि पाकिस्तान को जो तरक्की करनी थी, जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ होनी थी, जो हमारे इंडिकेटर सेट होने थे, वो सेट नहीं हो सके, सस्टेनेबिलिटी नहीं आई, और उसके बाद जो एक पावर शेयरिंग फार्मूला है, तो वो भी जो है मुझे लगता है कि इसके अंदर काफी अपना एक नेगेटिव रोल प्ले कर रहा होता है। पर मैं इस बात से बिल्कुल अग्री नहीं करती कि ही इज हेल्पलेस, एंड ही इज माशाल्लाह डूइंग वेल, और इंशाल्लाह मुझे लगता है कि वो आगे जाके अगर वो मेरे पास यहाँ पर आए कभी तो मैं उनसे जरूर इस बारे में बात करूंगा। बहुत सारे क्वेश्चन उनके लिए। आप कुछ कहें तो मैं जी जी प्लीज, ज्यादा तो मैं कुछ अर्ज करूं। जी जी, विद रिस्पेक्ट, आई हैव नोन मुर्तजा फ्रॉम अ लॉन्ग टाइम। हम लोग स्कूल में साथ थे, हम एक स्कूल से पढ़े। उनकी वालिदा से भी, फौजिया वहाब साहिबा, बहुत अच्छी खातून थी, उनसे भी मुलाकात रही। पॉइंट ये नहीं है कि उनके पास पावर है या पावर नहीं है, ये तो एक अलग डिबेट है ना। क्या अब्दुल सत्तार ईदी के पास कोई ओहदा था? ओहदा था उनके पास? वेरी गुड पॉइंट। बट उनकी लगन थी खिदमत इंसानियत, तो उसने, उस इंसान ने वो करके दिखाया जो इंटरनेशनली रिकग्नाइज हुआ। तो बस मेरा आज़ाना पैगाम तमाम लीडरान को ये है कि यू डोंट नीड पावर टू सर्व ह्यूमैनिटी। एग्जैक्टली। अच्छा सलमान, इसके ऊपर और गुफ्तगू करते हैं, इसके अलावा और क्या कुछ करने की ज़रूरत है समझते हैं। एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, एक छोटी सी ब्रेक यहाँ पर लेनी, और ब्रेक के बाद फिर ये गुफ्तगू जारी रहेगी। आप देखते रहिए हमारा प्रोग्राम। वेलकम बैक जी, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले हमारी गुफ्तगू जारी थी, और अच्छी डिस्कशन है। अभी ज़ाहिर है कि बहुत सारी चीज़ें हमें सीखने की ज़रूरत है। जैसे कुछ देर पहले सलमान साहब फरमा रहे थे
کہ ابھی تو بڑی بنیادی چیزوں سے محروم ہیں کہ تربیت میں جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے کس کے ساتھ کیا برتاؤ ہونا چاہیے، کس میں کیا آپ کو کس طرح بات کہنی ہے، یہ سب کچھ ابھی تو ظاہر ہے کہ ہمارے اس ساری چیزوں میں ہماری ٹریننگ میں یہ چیزیں نہیں ہیں، کہ شاید بتائی نہیں گئی ہیں، سکھائی نہیں گئی. پہلے زمانے میں یہ ہوا کرتا تھا، یہ چیزیں اس پہ بہت زیادہ زور دیا جاتا تھا، کوئی زیادہ پرانی بات نہیں ہے. اب تو میں خواتین کو، اور خاص طور پہ جو والدین ہیں، خواتین کا تذکرہ تو کچھ دیر پہلے ہو رہا تھا، جو میں دیکھ رہا ہوں تو میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ یہ والدین خود بھی کیا کچھ کر رہے ہیں. ابھی یہ نزدیک اسکول میں دیکھتا ہوں اکثر یہاں پہ مجھے خواتین نظر آتی ہیں، بچوں کو پک کرنے کے لیے آتی ہیں، بیچ سڑک کے اوپر گاڑی پارک کر کے وہ جو ہے وہ چلتی بنتی ہیں. اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ آپ کا جو ذہن اللہ نے آپ کو عطا کیا یہ کہاں چلا گیا. میری گزارش ایسی خواتین سے اور مرد حضرات سے یہ ہے، والدین سے، کہ جو خطارہ بچوں کو اگر آپ اسکول سے یا کالج سے یا کہیں سے پک کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو اس چیز کا بھی آپ کا خیال رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کے سوسائٹی میں کیا کردار ہے. آپ کی گاڑی کی وجہ سے ساری سڑکیں بلاک ہوئی ہوئی ہیں، ایک لمحے میں کراچی کا جو ٹریفک وہ تہس نہس ہو جاتا ہے. امتحانوں کا بھی اس وقت سیزن ہے، 9th میٹرک کے امتحانات ہو رہے ہیں، 10ویں کے، 9ویں کے. جگہ جگہ آپ کو ٹریفک حاصل نظر آئے گا. شہر کراچی کی سڑکیں ایک تماشا جو ہے وہ بن کر رہ گئی ہیں، اور وہ وجہ کیا ہوتی ہے؟ کوئی ایک شخص کی غلطی کی وجہ سے پیچھے پورا ٹریفک خراب ہوتا ہے اور پھر سارا نظام تہس نہس ہو جاتا ہے. اور اس وقت خاص طور پہ جب موسم کی شدت اتنی زیادہ ہے، شہر کراچی میں، سندھ کے علاقوں میں گرمی اپنے عروج پر ہے، اور وہاں پر اگر اس طرح کے لوگ کام کریں گے پھر کس سے گلہ کیا جائے گا؟ سلمان، اب میں کہاں کس چیز کی نشاندہی کروں؟ اب پولیٹیکل پارٹیز کو، حکمرانوں کو کرٹیسائز کرنا تو سب سے آسان کام ہے نا. اب بیٹھ جائیے، صبح سے لے کے شام تک کرٹیسائز کیجیے. لوگ جو کر رہے ہیں یہ کیا سلسلہ ہے؟ اس کو کیسے ٹھیک کروں؟ دیکھیں، عوام سے ہی سیاستدان نکلتے ہیں اور سیاستدان ہی عوام کو چلاتے ہیں. بالکل ٹھیک ایک ہے. ہی سمندر کے پانی ہیں دونوں. ایک بات آپ نے ابھی مثال دی کہ گاڑی لوگ پارک کر کے چلے جاتے ہیں، بالکل ایسا میں نے بھی فیس کیا ہے. تو وہ اگر تھوڑا ان کے پاس ریزن یہ ہوتا ہے کہ جی پارکنگ نہیں مل رہی، تو پارکنگ تھوڑی دور ملے گی، اس میں آپ کو 100-150 قدم ایکسٹرا چلنے پڑیں گے. وہ قدم چلنا آپ کو گراں گزرتے ہیں، وہ آپ کی شخصیت میں ہمت نہیں ہے کہ وہ چل کے جائیں. ویری سوری، 100-150 تو آپ نے زیادہ کہا ہے. 10 قدم چلنے کے لیے 50 لوگ قدم، 10 تیار قدم نہیں ہے. 10 قدم دور اگر آپ کو گاڑی کھڑی کرنا پڑے، اسکول کے دروازے پہ پارک کریں گے، یہ تو ہمارا حال ہے. دیکھیں، جب انسان سیلفش ہو جاتا ہے نا، وہ اپنا سوچتا ہے صرف، تو پھر وہ ایسی حرکتیں کرنے لگتا ہے. تو جو بھی لوگ ایسا کر رہے ہیں، سب نہیں کرتے، قابل احترام لوگ بھی ہیں، تو جو لوگ کر رہے ہیں وہ تھوڑا سا سوچیں کہ اپنی ذات صرف سیلفش ہو کے نہ سوچیں، دوسرے بھی انسان ہیں، اور انسانیت کا تقاضا یہی ہے، سوسائٹی کا تقاضا یہی ہے کہ کوئی ایسا عمل نہ کرو آپ پبلک پلیس پہ جو دوسرے کو گراں گزرے، دوسرے کو تکلیف دے گزرے. چاہے آپ پارکنگ کر رہے ہو، چاہے آپ لائن میں کھڑے ہو، چاہے کوئی چیز لے رہے ہو، کچھ بھی کر رہے ہو جو سوسائٹی کے پوائنٹ آف ویو سے غیر اخلاقی نہ ہو. دوسری بات، آپ سیاستدانوں کی آپ نے بات کی. ہمارے تمام سیاستدان اور جو ٹی وی شوز میں اکثر زیر نظر گزرتے ہیں، تو میں نے میری آبزرویشن یہ، میجورٹی، ایکسیپشنز آر دیئر، میں سب کو نہیں کر رہا، میجورٹی کو گفتگو کے آداب کی تمیز نہیں ہے. نہ میجورٹی اینکرز نے یہ کورس کیا ہوا ہے کہ ماڈریشن کیا چیز ہوتی ہے، ایک پروگرام، ایک گروپ ڈسکشن کے آداب کیا ہوتے ہیں. تو دوسری بات یہ کہ ہمارے سیاستدان اور تمام ہمارے ایکسپرٹس ہیں، ان کو ایک بنیادی قانون سیکھ لینا چاہیے. اختلاف رائے اور مخالفت میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. بہت خوب. آپ ہر کسی سے اختلاف رائے کر سکتے ہیں. ڈفرینس آف اوپینین از دا بیوٹی آف کنورسیشن. بالکل ٹھیک ہے. اس نے گفتگو، جو اختلاف رائے ہے وہ اس نے گفتگو ہے، لیکن کسی کی مخالفت کرنے لگنا، کسی کی شخصیت کو مخالفت کرنے لگنا، کیونکہ مجھے یاسر صاحب پسند نہیں ہے اس لیے وہ صحیح بات بھی کہیں گے، تو وہ غلط ہے میری نظر میں. یہ مخالفت، اور مدد کے ساتھ آپ بھی مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، سب لوگ اسی بیماری کا شکار نظر آتے ہیں. سب اسی کا تو شکار. اگر یہ ادب آ جائے تو بہت سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، بہت ساری چپکلیشیں ختم ہو جائیں گی، بہت سارے اختلافات. کنسٹرکٹیو کرٹیسزم از اے ویری گڈ تھنگ. بالکل ٹھیک ہے. اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. سیاست میں تو اس کی سب سے زیادہ کمیاں نظر آ رہی ہے. وہ بڑا کیا ہو گیا ہے ہماری سوسائٹی کو؟ دیکھیں، ان ٹالرنس بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. آپ جیسے یہ بتا رہے ہیں کہ ٹریفک کے، یہ ہم ڈیلی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اتنی لمبی لائنیں لیں جی، وہ ایک چھوٹی سی مہران کھڑی ہے اور وہ اس کا ڈرائیور غائب ہے. اب پوری آپ نے جو ہے وہ دوسرے لوگوں کا، صحیح کہہ رہے ہیں کہ سیلفش ہو گئے نا، سوسائٹی کی سیوک سینس ختم ہو گئی ہے کہ دوسروں کا خیال رکھنا ہے. یہ معاشرہ جب بنتا ہے تو وہ سب کو ملا کے، لوگوں سے مل کے معاشرہ بنتا ہے، ان کے ایٹیٹیوڈ سے بنتا ہے، ان کے رویوں سے بنتا ہے. جب آپ کے رویوں میں ایگریسیونیس آ جائے، یوتھ کو دیکھیں، ہر یوتھ جو ہے وہ غصے میں اور ایگریسو ہے، بہت زیادہ فرسٹریٹڈ. کاؤنسلنگ سینٹرز نہیں، کیونکہ ہمارے یہاں مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں بے روزگاری کا ہونا، مواقع نہ ہونا، اس کے لیے اب لوگوں کو اتنی زیادہ وہ ایگریسو اور ایکسٹریمسٹ ہو گئے ہیں کہ ان کو
काउंसलिंग की ज़रूरत पड़ गई और सबसे ज़्यादा जो एक फुकदान और इस सोसाइटी में नज़र आ रहा है वो है तरबियत का। अब घर से भी वो तरबियत बच्चों को नहीं मिल रही है और स्कूल्स में तो बस लगता है कि वो सिर्फ ओनली मनी मेकिंग है, हैवी फीस वाउचर्स हैं, एवरी डे जो है वो आपके डिफरेंट डेज मनाए जा रहे हैं। क्या कभी उन्होंने ये कहा कि नहीं पेरेंट्स की रिस्पेक्ट, सोसाइटी में किस तरह मूव करना है, इस तरह के डेज क्या स्कूल्स में मनाए जाते नहीं। हाँ, जहाँ से उन्हें कि ऑरेंज डे मनाना है तो मैंगो डे मनाना है, तो ये चीजें हैं जो बेसिक एक इंसान की पर्सनालिटी बनाती हैं चीजें, वो चीजें अभी सोसाइटी में मुझे लगता है नहीं। पॉलिटिकल पार्टीज का देखें बड़ा अहम रोल है और हर एक को मुझे लगता है कि पॉलिटिकल फोबिया हुआ है। हमारे यहाँ अभी आप रिक्शा ड्राइवर की बात कर रहे थे, वो भी पॉलिटिशियन होता है। वो भी कहता है नहीं जी ये सियासतदान अच्छा है, ये इसको आना चाहिए, उसको आना चाहिए, ये पॉलिसी होनी चाहिए। सियासत पे सब बात करते हैं, बेशक सियासी तालीम हो या नहीं हो। पॉलिटिकल साइंस हो सकता है अभी भी सब्जेक्ट हो, कॉलेजेस में यूनिवर्सिटीज में होता था। पॉलिटिक्स वो नहीं है कि आपको सियासत करनी है। पॉलिटिक्स का मतलब है कि पूरे माशरे को लेके चलना है, उसके अंदर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जिनको फॉलो करना है। तो जब आपकी तालीम से ये सारी चीजें जो हैं वो डिसअपेयर होना शुरू हो जाए तो जो आगे जनरेशन आ रही है तो वो इसी तरीके की आए। एग्जैक्टली, बिल्कुल। सलमान, अब थोड़ी सी टेक्नोलॉजी के हवाले से बात करते हैं। अब जो कुछ हमें सीखने को मिलेगा ना आगे, वो थ्रू एआई हमें मिलेगा, और इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। बाहर तो ये जो डिस्कशन है ये स्टार्ट हो चुकी है, डिबेट हो रही है कि इसका क्या नतीजा आने वाले वक्त में निकलेगा। और वैसे बहुत कुछ सोचते हैं, ज़ाहिर है कि इनके पास सोचने के लिए बहुत कुछ है सिवाय इन तमाम चीज़ों के जिसके बारे में मैं और आप सुबह से लेकर शाम तक सोचते हैं। तो ये सारी चीज़ें पहले से केटर करने की कोशिश कर रहे हैं कि आगे क्या क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ सारी देख रहे हैं कि क्या क्या है। लेकिन हमारे यहाँ तो ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है, दो कि अब हम उसके करीब पहुँच चुके हैं। लेकिन जो कुछ होगा फिर वो हमारे सामने जो एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि हम उसको कैसे फिर रिवर्ट करें, ये हमें ज़रा सोचना है। क्या आज इसका स्टार्ट कर दें इस डिबेट? मैं एक इस्तिआरा यूज़ करता हूँ, यासर ज़रा उसको समझिएगा। एक मेटाफोर है कि जो दुनिया में कौमें बसती ना, इनका जो ठहराव है इस दुनिया में आने के बाद एक सफ़र है, मिसाल की एक जर्नी है। आप और मैं भी एक जर्नी पे जा रहे हैं, एक एग्जाम्पल है। ठीक है, आप बड़े ऑर्गेनाइज इंसान हैं, बहुत हर चीज़ आपने प्रॉपर, गाड़ी में फ्यूल हर चीज़ आपने प्रॉपर की हुई है अपनी, आप भी सफ़र पर निकले। और मैं एक अनऑर्गेनाइज इंसान हूँ, मैं पाकिस्तान हूँ, मेरी कोई चीज़ मुकम्मल नहीं, गाड़ी का टायर पंक्चर है, चीज़ें टूटी हुई हैं, पैसे नहीं है मेरे पास, मेरा मोबाइल ख़राब है, गाड़ी ख़राब, लेकिन सफ़र तो मुझे भी करना है और मैं उसी हालत में निकल पड़ा, तो क्या होगा, मेरा सफ़र कैसा गुजरेगा आपका, ये आप समझ सकते हैं। तो जो कौमें वक्त के दोराहू के अंदर इर्तिका नहीं करती, वक्त के साथ, ज़माने के साथ इर्तिका नहीं करती, चाहे वो टेक्नोलॉजिकल हो, चाहे वो अखलाकी हो, चाहे वो मॉरल हो, चाहे वो सियासी हो, तो वो वक्त के दोराहों में खो जाती हैं, भंवर में खो जाती हैं, पीछे रह जाती हैं। अब टेक्नोलॉजी जो है एक बहुत बड़ा फैक्टर है किसी भी नेशन को आगे बढ़ाने में इस वक्त करंट में। इकोनॉमिक और टेक्नोलॉजी दो मेन प्लेयर्स हैं। तो हमारी कौम क्योंकि उसमें लैग कर रही है। अभी मैं रास्ते में आ रहा था, मुझे एकदम मुस्कुराहट आ गई चेहरे पे। मैं जिस ओवरहेड ब्रिज के नीचे से गुजरता था, पेडिस्ट्रियन, उसमें एक बैनर लगा होता था एक पार्टी का, कराची को बिजली दो, लोड शेडिंग बंद करो, मैट्रिक के इम्तिहानात कराची को बिजली दो। ये हम लोग यहाँ हैं, और जबकि यूरोप के अंदर और वेस्ट के अंदर जो बच्चा है वो कह रहा है कि मैं रोबोट कैसे बनाऊँ, मैं ऐसी डिवाइस कैसे बनाऊँ। एक बच्ची ने डिवाइस बनाई, पाकिस्तानी है वो, तो माशाल्लाह ये हीरे भी निकलते हैं कि जो ब्लाइंड लोग हैं वो चश्मा पहन के वो ड्राइव कर सकते हैं। लुक एट द जीनियसनेस वी कैरी। लेकिन ये अलार्मिंग हो गया है हमारे लीडरान के लिए, हमारे जितने भी जो बुजुर्ग हैं इस मुल्क के, जो करता धरता है, उनके लिए अलार्म है। अगर आप ज़रा से भी दूर अंदेश हैं, अगर आप वक्त के आगे देख सकते हैं, तो ये अलार्म है कि नौजवान मायूस हो चुका है इस मुल्क। ठीक है, हो नहीं रहा, हो चुका है। उसका बहुत बड़ा इंडिकेटर है ब्रेन ड्रेन। इसके फिगर्स आपको ही पता है, 9 लाख 12 लाख एक साल में बंदा बाहर जा रहा है। और जितने बिजनेस कमेटी के काफी सारे लोगों में जानता हूँ, दे आर शिफ्टिंग, वो बाहर बिजनेस अपना। सॉरी टू कट यू शॉर्ट, कि मैं इससे थोड़ा सा इसलिए माजरत के साथ इख्तिलाफ करता हूँ कि हमें शायद अब सोशल मीडिया के जरिए इसको बहुत हाईलाइट किया जा रहा है, वरना ऑनेस्टली मैं और आप जब स्टूडेंट थे ना, तो हमारी भी पहली ख्वाहिश यही थी कि बाहर चले जाओ, और चले भी गए, और फिर वापस समाओ यहाँ पर, आना तो यहीं पर होता है, तो वापस आ भी गए। तो ये सिलसिला तो कभी किसी दौर में रुका ही नहीं जब से हमने आंख खोली। जैसे मैंने अर्ज किया ना कि हमारे पास अपने जो रिसोर्सेज हैं वो तो कम है, हम उसमें टूटे फूटे, लेकिन सफर तो हमें भी करना है। अब हम उस टूटे फूटे रिसोर्सेज के साथ ही उस टेक्नोलॉजिकल चेंज के साथ इवॉल्व कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, हमारे पास इंटरनेट भी है, 5G भी, हम पाकिस्तान वन ऑफ द
बिगेस्ट पॉपुलेशन जिसमें इंटरनेट यूज़ होता है। फिर हम AI के अंदर भी आगे जा रहे हैं, हमारे नौजवान भी। एक बहुत बड़ा हमारा जो इंडस्ट्री सर्विस बन गई है वो कंटेंट राइटिंग की बन गई है, जो कि मैं समझता हूँ कि उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है, उसमें फाइन ट्यूनिंग की ज़रूरत है। लेकिन पॉइंट इस कि अगर हम दूरअंदेशी देख सकते हैं तो हम कहाँ पहुँचने वाले हैं। मैंने बहुत सारे पॉइंट बताए कि नौजवान को देखें वो किस माइंड सेट से चल रहा है, और नौजवान मायूस इसलिए होता हुआ नज़र आ रहा है कि क्या आपने खुद कहा कि क्या नौजवान के पास मौके हैं इस मुल्क के अंदर। मैं MBA करके निकलता हूँ, मुझे कितने की नौकरी मिलेगी? 30-40 हज़ार रुपए की। What would I do in that amount of money? Exactly, ये माइंडसेट हमारा किया ये अलार्म है for the people who are making policies, for the people who are running the show, चाहे वो establishment हो, चाहे वो सियासतदान हो, चाहे वो intellectuals हो, चाहे वो मुफक्किरीन हो, ये सबको सर जोड़ के बैठना चाहिए। और हमारे माशरे में शिद्दत से ज़रूरत है सोशल साइंटिस्ट की, मुफक्किरीन की, जो क्रिटिकल मुफक्किरीन भी जो क्रिटिसाइज भी करें और जो सोल्यूशन ओरिएंटेड मामलात को भी देखें। तो अनफॉर्चुनेटली सियासतदानों में बहुत कम नजर आते हैं। पहले थे हमारी सियासी जमातों में ऐसे लोग इंटेलेक्चुअल होते थे, ऐसे लोगों को फ्रंट पे रखा जाता था, लेकिन अब सिलसिला कुछ और है। देखिए बकौल अल्लामा इकबाल के खिरत को गुलामी से आज़ाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर, हमने तो जवानों को गला घोंटना शुरू कर दिया। ऐसा ही है हमारी अब की एक बड़ी लंबी डिबेट है कि वो क्या रहा है असल में, और नौजवान खुद किस तरफ जा रहे हैं। जैसे भी सलमान ने बड़ी अच्छी एक मिसाल दी कि वो पेडिस्ट्रेनियन ब्रिज जो है ना, उसके ऊपर बैनर लगा होता है। मेरे लिए जो सबसे ज़्यादा परेशान कौन चीज़ होती है ना, जो मैं देखता हूँ, पेडिस्ट्रेनियन ब्रिज बना हुआ है, कॉलेज यूनिवर्सिटी है, और बच्चे यहाँ से रोड जो है वो क्रॉस हाई रोड पे से वो, तो मैं कभी सोचता हूँ कि ये स्कूल के अंदर क्या ये भी नहीं बताया जाता कि बेटा जब आप यहाँ से निकल के रोड क्रॉस करोगे तो आपने पेडिस्ट्रेनियन ब्रिज का इस्तेमाल करना है, आपने रोड के ऊपर से नहीं गुजरना। यूनिवर्सिटी डालीमे के ऊपर है, इधर उधर जहाँ से मैं रोजाना गुजरता हूँ मैं देखता हूँ, मेन शारा फैसल पे यही है, शारा फैसल के ऊपर भी यूनिवर्सिटी में स्कूलों में कुछ नहीं बताया जाता। माजरत के साथ स्कूलों में और यूनिवर्सिटीज में हम लोग तोते तैयार कर रहे हैं, जी जी, रट्टा लगवा रहे हैं तोते। आपको वो किताब, वो जो सब्जेक्ट आपको पढ़ाया जा रहा है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, वो बच्चा रट के बच्चे को उसकी शख्सियत में एम्बेड करें, उसको समझ में आए कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्चुअल एजुकेशन को हमें आम करना चाहिए। जो ट्रेडिशनल एजुकेशन है ना, वो उसका वक्त गया। जी अनिला, अब सोसाइटी के अंदर जो कुछ हो रहा है ये तो एक बड़ी डिबेट है। अब जो पॉलिटिकल आपका पार्टी से एक ताल्लुक है, एफिलिएशन है, बहुत कुछ होना बाकी है, और लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अब पहले के मुकाबले में ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि अब तो एक बड़ा हैवी मैंडेट के साथ, एक बड़ी सिंपल मेजॉरिटी के साथ हैं। अब तो प्रेसिडेंट आपके हैं, गवर्नर्स आपके हैं, बहुत माशाल्लाह कंप्लीट एक डोमिनेंस आपके पास है। तो क्या एक्सपेक्ट किया जाए कि आने वाले वक्त में जो बहुत सारे बेसिक प्रॉब्लम्स हैं जिसकी निशानदेही करते हैं हम, और जिसके ऊपर सुबह से लेकर शाम तक बात होती है, इनको रिजॉल्व किया जाएगा? आपके वाक़तन ऐसा है कि सोच रहे हैं? क्योंकि अब मैं देख रहा हूँ कि अब तो बाकायदा अब कुछ मीडिया हाउसेस ने तो अब इस चीज़ को जो है वो टेकअप किया है कि दिस योर लास्ट चांस उसको वो कर रहे हैं। क्या आप वाकई समझती हैं कि ये आखिरी मौका होगा? अगर डिलीवर नहीं होगा या नहीं करेंगे तो फिर रिप्लेस कर दिए जाएंगे, और चाहे अगर कोई थर्ड फोर्स अगर ना भी करे तो टाइम जो होता है ना, वक्त, वो बड़ी जालिम चीज़ है, वो फिर रिप्लेस कर देगा। डू यू थिंक ये लास्ट चांस है? मुझे नहीं लगता कि ये लास्ट चांस है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्लेस या ख़त्म किया जा सकेगा। ऐसा नहीं हो सकता बिल्कुल भी, जो मुझे लगता है। और देखें, जहाँ तक डिलीवरी की बात है या गवर्नेंस की बात है, अब देखें कंपटीशन है, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर भी। जो डिलीवर करेगा वो आगे जाएगा, जो आवाम के लिए अच्छे प्लान देगा, आवाम के लिए काम करेगा, उसने जो है लॉन्ग टर्म रहना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी देखें वाहिद जमात है, बेशक जितने लोग जो हैं वो क्रिटिसाइज करें, पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वो वाहिद जमात है कि जिसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके अब तक सबसे ज्यादा पाकिस्तान और आवाम के लिए काम किया। बेशक वो जो है इतना सामने नहीं आता और उसके ऊपर क्रिटिसिज्म चलता हो, पर इस वक्त की हम दौरे हाजिर की और इस 2024 की जब बात करेंगे, मुझे लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो है वो डिलीवर कर रही है, करना चाहती है और अच्छा डिलीवर करेगी। देखिए बेसिक नेसेसिटीज जो हैं, देखिए बिजली, गैस, पानी जो है वो हमारे पॉपुलेशन से मुझे लगता है कि रिलेट करता है, ठीक है। आवाम की भी जो है ना वो जिम्मेदारी है, हर चीज जो है ना वो गवर्नमेंट और पॉलिटिकल पार्टीज नहीं कर सकते। इन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर हम आवाम शामिल होते हैं। अगर हम अपना ही रोल प्ले पॉजिटिव नहीं करेंगे तो आगे हम कैसे डिलीवर करेंगे? तो आप ट्रांसपोर्टेशन में देख लेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पाकिस्तान में पहला प्रोविंस है जिसने पिंक बस सर्विस, जिसने जो है वो ट्रांसपोर्ट के सिस्टम को बोसीदा, पुराना,
फरसूदा सिस्टम को जो है वो चेंज किया। ठीक है, अच्छा ये ऐसा पॉइंट है क्योंकि अनिला वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया है कि इंशाल्लाह जो अगली हमारी सिटिंग होगी ना उसमें सारे प्रोजेक्ट के हवाले से बात करेंगे, और यकीनन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कमेंडेबल हैं, जैसे ट्रांसपोर्टेशन की भी बात हुई है, बट स्टिल बहुत कुछ होना भी बाकी है। तो इंशाल्लाह जब आगे मौका मिलेगा तो ज़रूर इसके ऊपर बात करेंगे। अनिला, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत आपका शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया जनाब प्रोफेसर सलमान राजा साहब, इंशाल्लाह आपसे भी मुलाकात होती रहेगी और आपको ज़हमत देते रहेंगे। तो नाज़रीन, ये हमारा पहला सेगमेंट था, मुख्तलिफ हवालों से हमने बात की, और कोशिश यही रहती है कि ये जो एक हमारे अंदर जो सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की कमी और कहत पाया जाता है वो शऊर का है, और यकीनन तालीम याफ्ता ज़्यादा नहीं थोड़े लोग हैं इस माशरे में भी, ताहम उससे भी ज़्यादा ज़रूरी ये है कि हमें ये समझने की ज़रूरत है कि हमारा अपना क्या किरदार होना चाहिए माशरे में बेहतरी के लिए। क्या हम उसकी अदायगी में कामयाब हुए हैं या नहीं हुए, पहले इसको समझ लीजिए, अपना क्या ज़िम्मेदारी हैं, इखलाकी ज़िम्मेदारी हैं उसको समझ लें, और उसके बाद जब ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएं तो उसके बाद फिर हुकूमतों को आप ज़रूर जो कुछ कहना है कहें, जितनी ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाना है वो आप बना सकते हैं, ये आपका बुनियादी हक़ है। ब्रेक की तरफ जाना होगा, ब्रेक के बाद जो दूसरा सेगमेंट है इंशाल्लाह वो जारी रहेगा। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची।